अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातु। औलाद के लिए तरसते और बेकरार उन जोड़ों के लिए आज ये मैं वीडियो बना रहा हूँ जिनकी शादी को कई कई साल हो गए, कई कई महीने हो गए और अभी तक कोई भी उनके घर में खुशी का माहौल नहीं है। बच्चे की पैदाइश या इस मुताल्लिक कोई भी खुश खबरी उनके घर में नहीं है, तो वो इस छोटे से वीडियो को आज ज़रूर देखें। उनके लिए मैं तलाश करके बहुत छोटा सा, बहुत आसान और एक ताकत भर वजीफ़ा लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। आपने सिर्फ़ और सिर्फ एक आयत को पढ़ना है। वो कौन सी आयत है? 27वें पारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ, जिसको औलाद के मुताल्लिक जिसने भी पढ़ा परवरदिगार ने उसको औलाद स्वाले अता फ़रमाई। तो इसीलिए अगर आप भी चाहते हैं कि परवरदिगार आपको नेक औलाद दे, स्वाले औलाद दे, क्योंकि बाज़ घरों के अंदर बेटियां ही बेटियां होती हैं, पहली भी बेटी, दूसरी भी बेटी, तीसरी भी बेटी, तो वो इस बात को लेकर बहुत परेशान हो जाया करते हैं कि हमें परवरदिगार एक बेटा दे दे। और बाज़ घर ऐसे भी देखे जाते हैं जिनके घरों में ना तो बेटी होती है ना बेटा होता है, बस उनकी ये ख्वाहिश होती है कि बस मेरे मौला तू औलाद दे दे। वो चाहें तू बेटी दे दे या बेटा दे दे, तेरी मर्ज़ी, मगर तू हमें औलाद दे दे। मगर जिनके यहाँ पर मुतबातिर लड़कियाँ ही लड़कियाँ होती हैं, तो वो इस आरजू में रहते हैं, रब से इल्तिजा करते हैं कि मौला एक बेटा दे दे, एक बेटा दे दे। तो ये वजीफ़ा आज दोनों तरफ काम करने वाला है। जिनके यहाँ पर खालिस बेटियाँ हैं, कोई बेटा उनके पास नहीं है, तो वो बेटे के लिए भी इस अमल को कर सकती हैं। और जिनके पास कोई भी औलाद नहीं है, तो उनके लिए तो ये वजीफ़ा है ही, उनको तो लाजमी करना ही चाहिए। और ये अमल भी इतना आसान है, इतना बहुत ज़्यादा आसान है कि आप नमाज के बाद में 2-4 मिनट बैठकर इस अमल को आप बहुत आसानी के साथ कर सकती हैं। क्योंकि मेरी बहनों की बहुत ज़्यादा शिकायत ये रहा करती है कि आप हमें ऐसा अमल बताएं, ऐसा वजीफ़ा बताएं जो हमारे पढ़ने में, करने में आसान हो और जो हमारा वक्त भी कम लगे और एकदम ताकत भर भी हो। क्योंकि हमें घर के ज़रूरियात के सामान करने पड़ते हैं, ज़रूरियात के काम को हमें सर अंजाम देना पड़ता है, खाना बनाना और तमाम ज़रूरियात घर के कामों को हमारी बहनें अपने हाथों से संभाला करती हैं, करा करती हैं। तो उन्हें बामुश्किल बहुत थोड़ा सा वक्त उन्हें मिलता है कि वो नमाज़ें पढ़ लें या उनमें अल्लाह तबारक व ताला की और इबादतें कर लें, बहुत थोड़ा सा वक्त मिला करता है। तो उनकी शिकायत यही होती है कि हमें कोई छोटा सा, कोई आसान सा ऐसा वजीफ़ा बताएं जो हम आसानी से उसको पूरा भी कर लिया करें। तो आज मैं जो एक अमल लेकर के हाज़िर हुआ हूँ, ये आपके लिए वाकई में 2-4 मिनट का एक अमल रहेगा, एक वजीफ़ा रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आपने ये दिल जोई के साथ किया। देखिए, शिकायत जो हुआ करती है ना कि हमने वजीफ़ा किया, अल्लाह ताला ने हमारी सुनी नहीं, तो मेरे भाई और मेरी बहनों में आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप वजीफ़ा शुरू करने से पहले अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात पर एक पक्का अक़ीदा भी बना लिया करें, एक पुख्ता अक़ीदा भी बना लिया करें। ऐसा नहीं कि हम अल्लाह तबारक व ताला से दुआ कर रहे हैं, सुनेगा तो ठीक है, नहीं सुनेगा तो कोई दूसरा वजीफ़ा कर लेंगे, बल्कि नहीं, हमें अल्लाह की ज़ात पर यकीन भी पुख्ता होना चाहिए, अक़ीदा भी ऐसा मजबूत होना चाहिए कि मौला परवरदिगार मैं ये वजीफ़ा कर रहा हूँ, मैं ये अमल कर रहा हूँ, परवरदिगार तो मुझे इसकी बरकत से नेक स्वाले औलाद अता फरमा दे। तो मेरा रब कभी भी हमें और आपको मायूस नहीं करेगा। इंशाअल्लाह ताला वो हमारी बात को सुनेगा, हमारी फरियाद को सुनेगा, हमें बेटा भी देगा, हमें औलाद भी देगा। तो आज मैं दोनों के लिए एक बहुत आसान, बहुत मुजर्रब अमल लेकर के हाजिर हुआ हूँ। जिनके पास खालिस बेटियां हैं वो भी इस अमल को करें, और जिनके पास औलाद है ही नहीं, ना लड़का है ना लड़की है, तो उनके लिए भी ये ख़ास करके अमल है कि वो आज इसको ज़रूर सुन लें। देखिए मेरी बहनों, मैं आज आपको जो अमल बता रहा हूँ वो नमाज़ों के बाद का अमल है, क्योंकि नमाज हमारे लिए ज़रूरी है। नमाज दीन का सुतून है, नमाज जन्नत की कुंजी है।
تو مسلمان پر نماز فرض ہے، وہ چاہے خواہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، دونوں پر پانچوں وقت کی نماز فرض کی گئی ہے۔ تو ہمیں نماز کے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ ایک دفعہ کو چاہے وظیفے کے لیے وقت نکلے یا نہ نکلے، کوئی اور عبادت کے لیے وقت نکلے یا نہ نکلے، مگر نماز کے لیے ہمیں وقت نکالنا ضروری ہے۔ نماز ہم پر فرض کی گئی ہے۔ مثلا میں آج بات کرتا ہوں، آپ نے جب بھی نماز پڑھنا ہے اس کے بعد یہ عمل کرنا ہے، جتنے وقت کی بھی آپ کو نماز پڑھنا ہے کوشش کریں آپ پانچوں وقت کی نماز پڑھا کریں۔ نماز ہی ہمارے لیے سب سے بڑا وظیفہ ہے۔ اس کے بعد ہم خالص دعا بھی کر لیں گے تو اللہ تعالی ہماری کبھی نہ کبھی تو جب بھی سنے گا، مگر بہت اچھا ہوگا کہ آپ نمازیں پڑھیں اور نمازوں کے بعد یہ عمل کریں جو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ مثلا آپ جتنے وقت کی بھی نماز پڑھیں اس کے فوراً بعد آپ یہ عمل ضرور کیا کریں۔ کون سا ہے یہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ مثلا آپ نے صبح میں فجر کی نماز کو پڑھا، فجر کی نماز پڑھی ہے آپ نے، کوئی میری بہن نے اپنے مکان پر فجر کی نماز پڑھی اور نماز فجر میں سنتیں پڑھی، تو اس کے بعد میں 2 فرض پڑھے، اس کے بعد میں اس نے اپنے ہاتھوں پر تسبیح پڑھی اور اس کے بعد میں وہ دعا کرتی ہیں۔ اب میں آپ سے کہتا ہوں یا تو دعا کرنے سے پہلے اس کو کر لیں، کیونکہ ایک ہی دفعہ میں آپ دعا کر لینا اور دعا کے بعد پھر آپ یہ تسبیح پڑھیں جو میں بتاؤں، اور پھر اس کے بعد میں پھر آپ دعا کریں گی، تو یہ آپ کی مرضی ہے، آپ چاہیں تو بعد میں پڑھ لیں، چاہیں تو پہلے کر لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ بہرحال آپ اس کو نماز فرضوں کے بعد میں اس کو کر لینا ہے۔ کیا کرنا ہے، آپ نے جیسے ساری نماز سے فارغ ہو گئی، آپ نے جو تسبیح پڑھنی تھی وہ بھی پڑھ لی، اس کے بعد میں آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے۔ آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی جو آپ نے ابھی نماز میں پڑھا ہے وہ پڑھ لیں 3 مرتبہ، اور اگر وہ نہ پڑھیں تو کوئی اور سا درود پاک پڑھ لیں، یا پھر سب سے چھوٹا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ والا آپ درود پاک پڑھ لیں۔ 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لیا۔ اس کے بعد میں سورہ رحمان جو 27ویں پارے کے اندر ہے، 27ویں پارے کے سورہ رحمان میں چند آیتوں کو چھوڑنے کے بعد ایک آیت ہے، خلق الانسان من صلصال کالفخار، ایک آیت ہے یہ، خلق الانسان من صلصال کالفخار، ایک آیت۔ اس ایک آیت کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، خلق الانسان من صلصال کالفخار، اس آیت کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 111 مرتبہ پڑھنے کے بعد میں پھر 3 مرتبہ وہ درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے اول میں پڑھی تھی، اور اس کو پڑھنے کے بعد میں پھر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے۔ ایسے ہی نماز ظہر کے بعد پوری نماز سے فارغ ہونے کے بعد ہاتھوں پر تسبیح پڑھنے کے بعد میں آپ یہ پڑھ لیں، اس کے بعد میں پھر دعا کر لیں۔ ایسی نماز عصر کے بعد، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، جس وقت کی بھی آپ نماز پڑھیں، اس کے بعد کوئی ہمارا بھائی ہے جو مسجد میں پڑھتے ہیں تو وہ پوری نماز سے فارغ ہو کر، مسافر سے فارغ ہو کر، تمام کاموں سے فارغ ہو کر بعد میں بیٹھ کر تسلی کے ساتھ اس عمل کو کر لیں، یہ اپنے مکان پہ آ کر لیں۔ بہرحال ہر نماز کے بعد میں آپ کو یہ عمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کو اللہ تعالیٰ بیٹا بھی دے گا، اور جن کی اولاد نہیں ہے ان کو اولاد بھی دے گا۔ ایک بار اس کو ضرور کرنا، اور ایسے ہی قرآنی اور حدیثی وظائف دیکھنے کے لیے نورانی وظائف کو بھی آپ ضرور سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم اس پر اسی طرح کے ویڈیو روزانہ اپلوڈ کیا کرتے ہیں، جسے آپ سنتے بھی رہیں، دوستوں میں شیئر بھی کرتے رہیں، چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ آئیے چلتے ہیں دوستو، پھر ملیں گے کسی اور نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔